भूल गया एहसान अबू तालिब, नबी का जब बचपना था। अल्लाह अकबर। रात में नबी को उठाते थे अबू तालिब और नबी के बिस्तर पर अपने बेटे अली को सुलाते थे। एक दिन रसूल अल्लाह ने पूछा, चचा आप ऐसा क्यों करते हैं? रात में नींद में मुझे उठाते हैं, मेरे बिस्तर पर अली को लेटाते हैं। अबू तालिब ने कहा, मेरे लाल, इसलिए कि अगर दरख्त के पीछे से छुपकर तेरा कोई दुश्मन तुझ पर तीर चलाए तो मैं चाहता हूं कि मेरे अली के सीने पे तीर लगे, तू बच जाए। यह फिटकार है, तुझे पूरी दुनिया आतंकवाद कहेगी। अभी जब पिटाई हो रही है ना, ये ट्रेलर है, अभी चमड़ी लाल होगी तुम्हारी है। और करो अबू तालिब से दुश्मनी और देखो अल्लाह कैसे फिटकार बरसाता है। नबी की गोद को गाली देता है नमक हराम, जिसके गोद में नबी परवान चढ़े। अल्लाहु अकबर। नमाज में जिस औलादे इब्राहिम पर दरूद पढ़ रहा है और जलसों में कहता वो काफिर थे, कितना बड़ा जुल्म है ये बताओ। मोहसिन रसालत पर, मोहसिन इस्लाम पर कभी सोचा कि करबला के मैदान में किसका लहू बह रहा था? करबला के मैदान में फकत खून मुस्तफा नहीं बह रहा था, खून अबू तालिब भी बह रहा था। अबू तालिब ने नबी की शरीयत को बचाने के लिए अपनी पूरी नस्ल को कुर्बान कर दिया। तुम्हारे भी गोद में बच्चे होंगे ना? 6 महीने का बच्चा, अभी मुझसे फरमाइश की गई है यहां जनाब अली असगर का झूला निकलेगा। करबला के बाद जब असीरा ने करबला का काफिला कूफे से गुजर रहा था, नेज़े पे 72 कटे हुए सर। एक ज़ईफा ने देखकर सिनान मलून से पूछा कि ये जिन लोगों के कटे हुए सर हैं इनका क्या कसूर था? मलून ने कहा कि ये बेनमाजी थे। उस ज़ईफा ने कहा, झूठ मत बोल, इनके माथों में सजदों का निशान बता रहा है, ये बेनमाजी नहीं थे। लानती ने कहा, ये सब बागी थे, खलीफा के बागी थे। उस ज़ईफा ने 6 महीने के बच्चे का सर दिखाकर कहा, क्या ये भी बागी था? असरे आशूर जब हुसैन के खैमे में कोई नहीं बचाना, हुसैन खैमे से निकल के एक मर्तबा यजीदियों से खिताब किया और खिताब करके कहा, ए यजीदियों, ये बताओ कि क्या मैंने नमाज के किसी हुक्म को बदला है? कहा, नहीं हुसैन, आपसे बड़ा नमाजी कौन हो इस जमीन में? कहा, ये बताओ क्या मैंने रोजे के किसी अहकाम को बदला? कहा, नहीं हुसैन, आपसे ज्यादा रोजा की मारिफत कौन रखता हो? कहा, मैंने किसी हज के हुक्म को बदल दिया? कहा, हुसैन, आपसे ज्यादा मारिफत हज किसके पास हो? कहा, क्या मैंने अपने नाना की शरीयत में तब्दीली कर दी है? कहा, हुसैन, आपसे ज्यादा शरीयत को कौन समझे? एक मर्तबा हुसैन ने कहा, फिर तुम लोग मेरे कत्ल पे आमादा क्यों हो? पता है यजीदियों ने क्या कहा? कहा, आपके बाप के बुग़्ज़ में। जैसे ही कहा ना, एक मर्तबा हुसैन ने मैदान में आवाज दी, हल मिन नासिरिन यंसुरना, कोई है जो मेरी नुसरत को आए, कोई है जो मेरी मदद को आए। हुसैन ने देखा खैमे में एक शोर बरपा हुआ। हुसैन खैमे में आए, कहा, बहन ज़ैनब, अब तक तो मैं जिंदा हूं, ये शोर कैसा? कहा, भैया, जब से मैदान में आपने हलमिन की सजा दी है, 6 महीने का असगार अपने को झूले से गिरा देता है। असगर ने खुद को झूले से गिरा दिया। ज़ैनब ने असगर को उठाया, एक मर्तबा कहा, भैया
भैया आपकी ये यजीदियों की दुश्मनी तो आपसे है भैया, इस 6 महीने के मासूम बच्चे से तो नहीं भैया। भैया ये बच्चा 3 दिन का प्यासा है, ये बच्चा 3 दिन से भूखा है, इसकी माँ का दूध खुश्क हो चुका है, इसने एक कतरा पानी नहीं पिया। भैया अगर ये बच्चे को पानी ना मिले तो ये प्यासा मर जाएगा। हुसैन ने कहा लाओ बहन असगर को मेरे हवाले करो। हाँ मैं ठहर ठहर कर इसलिए पढ़ रहा हूं ना, मुझे मालूम है मेरी माए बहनें भी यहाँ सुन रही हैं। अल्लाह तुम्हारी गोदियों को आबाद रखे। हुसैन ने असगर को लिया, असगर के चेहरे में हुसैन ने अपना आबा का साया दिया, अपनी आबा उड़ा दी। पता है हुसैन असगर को लेकर ऐसे निकले, जब खैमे से निकले ना इन यजीदियों ने देखा, एक मर्तबा का देखो अब हुसैन के लश्कर में कोई नहीं बचा, तो हुसैन अपनी हिफाजत की खातिर कुरान लेकर आ गए। हुसैन ने जैसे ही सुना एक मर्तबा असगर के चेहरे से नकाब हटाया, मजमे को दिखाया, कहा ये कुरान नहीं, ये मेरे घर का कुरान, ये मेरा 6 महीने का असगर, इसकी माँ का दूध खुश्क हो चुका है, ये बच्चा 3 दिन का प्यासा है। ऐ जालिमों तुम्हारी दुश्मनी तो मुझसे है, इस मासूम बच्चे से तो नहीं, कम से कम इसे तो पानी पिला दो। अल्लाह किसी बाप को ये दिन ना देखा है। हुसैन असगर को लेकर कुछ देर खड़े रहे, क्या देखा किसी ने आकर पानी नहीं दिया। पता है हुसैन ने क्या किया, असगर को करबला की गर्म जमीन पर लेटा दिया, आवाज दी अगर तुम ये समझते हो कि इस बच्चे के बहाने मैं पानी पी लूंगा तो लो मैं कुछ दूर में खड़ा हो जाता हूं, तुम असगर को पानी पिला दो। असगर को करबला की गर्म जमीन पर लेटाया ना, हमीद इब्ने मुस्लिम कहता है जमीन इतनी गर्म थी कि अगर रोटी रख दी जाए तो वो भी पक जाए। बच्चे को जमीन पर रखा, बच्चा कभी इस करवाट कभी उस करवाट। हुसैन ने देखा किसी ने पानी नहीं पिलाया, आकर असगर को गोद में उठाया, कहा मेरे लाल ये लोग मुझे झूठा समझते हैं, तू गवाही दे दे तू प्यासा है। असगर ने सूखी जुबान निकाली, अपने होठ पे फेरा। ये वो वक्त था जब यजीद के लश्कर के कुछ सिपाही भी रो रहे थे। एक मर्तबा पिसरे साज बड़ा हुरमुला से कहने लगा, हुरमुला इख्ता कलामुल हुसैन। पता है ये हुरमुला कौन था? ये इतना बड़ा तीरबाज था कि 7 लोहे के पर्दों को फाड़ता हुआ इसका तीर निकल जाता था। कहा हुसैन का कलाम कता कर दे। हुसैन के बच्चे के गले पे निशाना लगा। तारीख ने लिखा एक मर्तबा हुरमुला ने अपने कमान में तीर जोड़ा, तीर जो चलाया तीर निशाने पे नहीं लगा, फिर दूसरी मर्तबा तीर चलाया, तीर निशाने पे नहीं लगा। पिसरे साथ हुरमुला के करीब गया, कहने लगा तू तो बड़ा तीरबाज बनता है, तेरा निशाना क्यों चूक रहा है? पता है हुरमुला ने क्या कहा? हुरमुला ने कहा मैं क्या करूं, चाहता तो हूं असगर का गला छीन दूं, मगर जब जब तीर चलाता हूं कोई ज़ईफ़ा अपना गला बढ़ा कर कहती है मेरा बच्चा प्यासा। मेरा असगर प्यासा है। कहा मैं तेरे बहाने नहीं सुनूंगा, तीर चला औलाद वालों कलेजे पे हाथ रखना। अब जो हुरमुला ने 3 पल वाला तीर जोड़ा, अब जो तीर चलाया सनसनाता हुआ तीर, असगर का छोटा गला, तीर गले को चलता हुआ हुसैन के बाजू में खून का फव्वारा, हुसैन के हाथों में, हुसैन के हाथों में बच्चा मुनक़लिब हो गया।
خون حسین نے خون اصغر کو ہاتھ میں لیا، آسمان کی طرف پھینکنا چاہا، پتہ ہے آسمان سے کیا آواز آئی؟ اے مولا اگر آپ نے اس معصوم بچے کا لہو آسمان پر پھینک دیا تو قیامت تک پانی نہیں برسے گا۔ حسین نے چاہا خون اصغر کو زمین پر پھینکے، زمین سے آواز آئی مولا اگر آپ نے اصغر کا لہو زمین پر پھینکا تو زمین سے اناج نہیں اگے گا۔ حسین نے اصغر کا خون لیا، چہرے پہ ملا، آواز دی انکار آسماں کو ہے، راضی زمین آئی، ارے اصغر تمہارے خون کا ٹھکانا کہیں۔ عزیزوں میرا باپ آئی ہے، بہت مظلوم بھی ہے، اس کو خالی مت لوٹانا۔ عزیزوں حسین نے اصغر کا لہو اپنے چہرے پہ ملا، ہاتھ میں بچے کا جنازہ لیا، کچھ دور آگے بڑھے، کیا دیکھا؟ 18 سال کے بیٹے کا جنازہ پڑا ہوا ہے۔ حسین اکبر کے جنازے پہ بیٹھ گئے، ہاتھ میں اصغر کا جنازہ۔ ایک مرتبہ اکبر کے لاشے کے پاس بیٹھ کے حسین کہنے لگے بیٹا اکبر جب میں مدینے سے آ رہا تھا تم نے مجھ سے کہا تھا نا بابا آپ کی داڑھی سفید ہو جا رہی ہے، بابا اپنی داڑھی میں مہندی لگا لو، بابا داڑھی لال کر لو بابا۔ بیٹا اکبر حسین نے وعدہ کیا تھا نا حسین اپنی داڑھی لال کرے گا۔ بیٹا کربلا میں مہندی تو نہیں ملی، اصغر کے خون سے حسین نے داڑھی لال کر لی۔ ہاں بس میں نے تمام کر دیا۔ ہاں عزیزو حسین اصغر کے جنازے کو لے کر آگے بڑھے، ایک ننھی سی قبر کھودنے لگے۔ حمید ابن مسلم کہتا ہے حسین نے کربلا میں اصغر کے علاوہ کسی کی لاش کو نہیں دفنایا، شاید حسین کو معلوم تھا کہ لاشوں پر گھوڑے دوڑائے جائیں گے۔ حسین کو معلوم تھا عباس برداشت کر لے گا، اکبر برداشت کر لے گا، مگر یہ 6 مہینے کا بچہ۔ حسین اصغر کی قبر بنانے لگے۔ ہاں عزیزو ایک مرتبہ اصغر کی قبر بنا رہے ہیں حسین، کسی نے حسین کو سلام کیا، السلام علیکہ یا ابا عبداللہ۔ حسین نے سنا نا، ایک مرتبہ کہا بھائی تو کون ہے جو آج میری غربت میں مجھے سلام کہہ رہا ہے؟ آج تو کوئی مجھے پتھر مارتا ہے، کوئی تماچے مارتا ہے، کوئی گالی دیتا ہے، تو کون ہے؟ کہا میں سغرا کا قاصد ہوں، مدینے سے آپ کی بیٹی کا خط لایا ہوں۔ حسین نے سغرا کا خط لیا، خط پڑھنے لگے، آنکھوں سے آنسو جاری تھا۔ ایک مرتبہ کیا دیکھا؟ قاصد خیموں کی طرف دیکھ رہا ہے۔ حسین نے کہا اے قاصد کیا تجھے نہیں معلوم اس خیمے میں میری بہن زینب رہتی ہے؟ کہا آقا میں خیمے کی طرف اس لیے دیکھ رہا ہوں کہ جب مدینے سے چلا تھا سغرا نے وصیت کی تھی اے قاصد جب تو کربلا پہنچے گا تو دیکھنا میرے 6 مہینے کا بھیا گود لیا، میرے اصغر کو اٹھا کر پیار کرنا۔ حسین نے کہا بھائی تو نے دیر کر دی، اصغر کے گلے پہ تیر لگا، میں اپنے لال کی قبر بنا رہا ہوں۔ بس عزیزو تمام کر دی، بس قیامت ہونے والی ہے، روتے ہوئے اٹھنا، جھولے کو کاندھا دینا۔ اصغر کا جھولا جلا دیا گیا تھا، اصغر کا جھولا جلا دیا گیا تھا۔ ہاں عزیزو حسین قتل ہو گئے، سروں کو نیزوں پہ اٹھایا گیا، شام غریبہ آ گیا، میری بہنوں اپنے کلیجے میں ہاتھ دینا، نیزے پہ اٹھایا گیا۔ ایک مرتبہ پیسر سعد نے خولی سے کہا ذرا گنو تو صحیح کتنے سر ہیں؟ خولی نے گن کے بتایا 71 سر ہیں۔ پیسر سعد کہنے لگا میں نے تو سنا ہے 72 لوگ قتل ہوئے، 72واں سر کس کا ہے؟ خولی نے کہا 72واں سر حسین کے 6 مہینے کے بچے کا۔
حسین نے اسے کسی نرم زمین میں دفنا دیا ہے. پسرے سعد نے کہا جاؤ اپنے ساتھ نیزہ سواروں کو لے کر جاؤ, زمین سے اصغر کا جنازہ نکالو. ہاں عزیزو, ظالم نیزہ لے کر بڑھا, زمین پر نیزہ مارنے لگا. ایک جگہ جو نیزہ مارا, اب جو نیزہ نکلا نا, نیزے کے ساتھ اصغر کا جنازہ, اصغر کا جنازہ. بس بس بس, میرے کلیجے میں طاقت نہیں, تمام کر دی. اصغر کا جنازہ نکلا, خولی نے ایک مرتبہ سپاہیوں کو بلایا, کسی نے اصغر کا سر پکڑا, کسی نے بدن پکڑا. خولی نے چوری نکالا, 6 مہینے کے بچے کے گلے میں چوری. رباب, ہائے میرا اصغر, ہائے میرا بچہ, ہائے میرا شیر.